आजमाइशों का आना पार्ट ऑफ लाइफ है और उनसे हंसकर बाहर निकलना आर्ट ऑफ लाइफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है नूर। आज मैं आप लोग के साथ एक सिस्टर का दरूद पाक का सफ़र शेयर करूंगी कि उन सिस्टर ने कितनी सख्त आजमाइश के बाद अल्लाह सुब्हान व तआला ने उन्हें मौइज़ों से नवाजा और दरूद पाक की मोहब्बत दी, अपनी मोहब्बत दी और आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मिली। और साथ में मैं स्क्रीनशॉट भी मेंशन कर रही हूँ ताकि आपका ईमान ताज़ा हो और आपको यकीन हो कि अल्लाह सुब्हान व तआला तकदीरों को बदल देते हैं, दरूद पाक पढ़ने से आजमाइशों से निकाल देते हैं। जो लोग कमज़ोर ईमान के हैं उनका तो मैं कुछ नहीं कर सकती, लेकिन हाँ, जिन लोगों को अल्लाह सुब्हाना व तआला पर तवक्कल है, या जो लोग ये कहते हैं अक्सर मुझसे कि कभी-कभी अल्लाह सुब्हाना व तआला बहुत ज़्यादा सख्त आज़माइश ले लेते हैं, आपके हिस्से में जो चीज़ होती है वो भी किसी और को मिल जाती है और हम जो हैं वो खाली हाथ रह जाते हैं, हमें कुछ नहीं मिलता। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो जिस काबिल होता है अल्लाह सुब्हाना व तआला उसको वही चीज़ देते हैं और दुनिया की सारी नेमतें किसी के पास भी नहीं है। अल्लाह सुब्हान व तआला किसी को अपनी मोहब्बत देकर नवाज देते हैं तो किसी को दुनिया की दौलत देकर नवाज देते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है इंसान के लिए कि उसके पास अल्लाह सुब्हान व तआला की मोहब्बत है। दुनियावी चीज़ बेशक उसके पास नहीं है, तो उसको इतना फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि कीमती चीज़ जो है वो अल्लाह सुब्हान व तआला की मोहब्बत है, अल्लाह का कुर्ब है, जो सिर्फ़ किसी किसी को नसीब होता है। बहरहाल आपको इन सिस्टर के सफ़र से समझ में आएगा कि अल्लाह सुब्हान व तआला किस तरह से आज़माते हैं। सो अब मैं आप लोग के साथ इन सिस्टर की जो जर्नी है वो शेयर करना चाहूँगी। तो ये मेरी प्यारी बहन कहती हैं कि आज से 4-5 साल पहले की बात है, मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानियाँ आईं, बहुत गमों का, दुखों का सामना करना पड़ा, फैमिली की तरफ से भी और मेरी लाइफ में खुद भी बहुत सारी उलझनें थीं। मेरी जो भाभी थीं वो बहुत ज़्यादा ख़राब औरत थीं, उन्होंने घर का माहौल बिल्कुल ख़राब कर दिया था। रोज़ सुबह को हमारी आँखें लड़ाइयों की आवाज़ से खुलती थी और सो के उठते ही हमें रोना पड़ता था। मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी, लेकिन घरवालों की तकलीफ़ मुझसे भी बड़ी थी। उन लोग को देखकर तो जैसे मेरी ज़िंदगी मुझे बेकार लगने लगी थी। मेरी ज़िंदगी में मेरी एक बेस्ट फ्रेंड थी जिससे मैं बहुत ज़्यादा प्यार किया करती थी। उसके जाने के बाद मैं बहुत ज़्यादा दुःख में आ गई थी। ये सब ज़िंदगी में चल रहा था, इतने दुख, इतने तकलीफ़ें पहले से ही थीं। उसके बाद ऐसा होता है कि मेरी लाइफ में एक कैट थी जिससे मैं बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थी। उस बिल्ली को मैंने अपनी औलाद जैसा पाला था, वो भी अल्लाह को प्यारी हो गई और इस चीज़ का मुझे बहुत गहरा सदमा लगा, क्योंकि जानवरों को भी जब पाला जाता है तो उनसे बेइंतहा मोहब्बत हो जाती है। उनके दूर जाने के बाद जो है हम वो सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाते। मुझसे ये सारी अज़ियतें बर्दाश्त नहीं हो रही थी और हमारे घर में जो रोज़-रोज़ की लड़ाइयाँ हो रही थी, इसकी वजह से मेरे अब्बू की बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब होने लगी, जिसकी वजह से उन्हें दिल की बीमारी हो गई और यहाँ तक कि मेरे अब्बू पे किसी ने कुछ करवाया भी था। हालाँकि मेरे अब्बू जो थे वो अल्लाह का शुक्र है कि तहज्जुद गुज़ार और बहुत नेक और सॉफ्ट दिल थे। बहुत ज़्यादा खूबसूरत इख़लाक़ के मालिक भी थे। मेरे अब्बू मुझे बताते थे कि उनको याद नहीं कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कभी कोई तहज्जुद की नमाज़ क़ज़ा भी की हो। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। और वो अपने दुश्मनों से भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, इज़्ज़त करते थे, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला जाने कि किसी को क्या हसद थी, किसी को क्या तकलीफ़ थी उनसे, जो उन्होंने मेरे अब्बू पर कुछ कराया। और भाभी की लड़ाइयों की वजह से घर की हालत मज़ीद बिगड़ती चली गई। देखते ही देखते मेरे अब्बू पर इसका बहुत ज़्यादा असर हो रहा था। उनकी तबीयत इतनी ख़राब हो गई कि सारी-सारी रात हमें उनके पास बैठना पड़ता। रमज़ान आ गए और वही हुआ जिसका हमें डर था कि मेरे अब्बू का तीसरे रोज़े के दिन इंतकाल हो गया। अल्लाह सुब्हान व तआला उनको जन्नत में आला से आला मुक़ाम अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद करे, आमीन। लेकिन मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती थी इस बात के लिए कि मेरे अब्बू का जो इंतकाल था माशाअल्लाह से वो इस खूबसूरती के साथ हुआ कि अल्लाह पाक ने उन्हें इतनी इज़्ज़त बख्शी, अपने घर बुलाया, उनके चेहरे पर नूर ही नूर था, उनको कलमा नसीब हुआ, उनके चेहरे पर इतनी चमक थी। कोई बच्चा, कोई बड़ा, कोई ऐसा नहीं था जो उनकी इस बात की तारीफ़ नहीं कर रहा था।
ظاہر سی بات ہے کہ میرے والد صاحب تھے، مجھے ایک اور مزید گہرا صدمہ لگا تھا، مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا، لیکن جب یہ چیز میں سوچتی تھی تو مجھے صبر اور سکون آ جاتا تھا کہ اللہ پاک نیک لوگوں کو کتنی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے وہ اپنے گھر بلاتے ہیں۔ اور اس بات پر یقین ہو گیا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ نیک لوگوں کو خوبصورتی کے ساتھ اپنے گھر بلاتے ہیں، بنا کسی تکلیف کے، بنا کسی اذیت کے۔ اور جو ظالم ہوتے ہیں وہ کس طرح سے انتقال فرماتے ہیں، یہاں پہ مجھے اللہ کی قدرت پر بہت یقین آ گیا تھا۔ اور میں اپنے گھر کی سب سے چھوٹی بیٹی ہوں، میرا دل بہت زیادہ نازک ہے، مجھ سے یہ ساری چیزیں برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ ایک طرف گھر کی ٹینشن، ایک طرف میری خود کی لائف کا اتنا دکھ، ایک طرف میری کیٹ جس کے جانے کا صدمہ مجھے کھا رہا تھا، اس کے بعد میرے ابو کا انتقال، یہ سارے صدمے میں ایک ساتھ برداشت نہیں کر سکی اور ڈپریشن میں چلی گئی۔ اور میرے گھر والے مجھے لے کر بہت زیادہ پریشان ہو گئے کیونکہ میری کنڈیشن دن بہ دن خراب ہوتی جا رہی تھی۔ اس وقت میں 2 وقت کی نماز نہیں پڑھتی تھی، تب اللہ پاک سے دور تھی، بلکہ میرے گھر میں کوئی بھی میرے ابو کے علاوہ عبادت نہیں کرتا تھا جتنی میرے ابو عبادت کرتے تھے۔ اور یہاں پر وہ چیز ہوئی جو میری زندگی میں کبھی نہیں ہونی چاہیے تھی۔ میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے شکوے کرنا شروع کر دیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے شکایت کرنا شروع کر دی اور ہر وقت روتی رہتی تھی۔ اور اللہ پاک سے شکایت کرتی تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، آپ کو پوری دنیا میں ہی ملی تھی جو آپ نے مجھے اتنا دکھ دیا، مجھ سے ہر وہ چیز چھین لی جس سے میں بہت زیادہ محبت کرتی تھی، کیوں آپ نے میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا؟ اور بہت زیادہ روتی تھی کیونکہ ہم انسان ہیں نا، ہمیں صبر نہیں آتا، ہم اللہ سے شکوہ کرنے بیٹھ جاتے ہیں، ہم اللہ کی مصلحتوں کو نہیں سمجھتے۔ اس کے بعد میں آج یہ چیز سوچتی ہوں تو میں اللہ پاک سے کہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اس وقت کے لیے معاف کر دے، کیونکہ اس وقت مجھے پتہ ہی نہیں تھا اپنی تکلیفوں میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کیا ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اور اپنی تکلیفوں میں جب مجھے اذیت ملی، جن چیزوں سے میں بہت زیادہ محبت کرتی تھی وہ چیزیں مجھ سے چھن گئیں، تب مجھے اس چیز کا احساس نہیں ہوا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان چیزوں کو مجھ سے دور کیا ہے تو مجھے اپنے قریب کرنا چاہتے ہیں۔ اسٹارٹنگ میں تو میرے لیے یہی تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے اتنی اذیت اور تکلیف کیوں دی، مگر اس وقت صرف میں نہیں، میری امی بھی بالکل کمپلیٹلی شٹڈ ڈاؤن تھے، بالکل کوئی ہمت ہمارے اندر، کوئی انرجی نہیں تھی، کوئی پازیٹیو سائن نہیں تھا، کوئی ہمیں اس چیز سے نکالتا، ایسا کچھ نہیں تھا۔ ہم اتنے زیادہ مایوس ہو گئے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمتوں سے ہمیں جو تھا وہ نا امیدی سی ہو گئی تھی کہ اللہ پاک نے یہ سب کچھ ہمارے ساتھ ہی کیوں کیا۔ اور اتنی گھبراہٹ اور بے چینی دل میں ہوتی تھی، میں بتا نہیں سکتی کہ ایک عجیب سی گھبراہٹ بے چینی مجھے ہر وقت فیل ہوتی تھی۔ اور میں اس وقت پر جب تھا، مجھے جب بے چینی ہوتی تھی تو میرے اندر ایک عادت تھی کہ میں سکون کی تلاش میں جو تھا اس وقت پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کو ڈھونڈتی تھی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی باتیں سنتی تھی اور اس طرح کی ویڈیوز نکال نکال کر دیکھتی تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر یقین کیسے بڑھائیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف کیسے جائیں۔ یہ سب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی مجھے راستے دکھا رہے تھے، لیکن میں چیزوں کو اس ٹائم پر سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ اور یہاں نا میں ایک بات کا ذکر کرنا چاہوں گی جو کہ ان سسٹر کی اسٹوری میں بھی آپ نے دیکھا کہ انہیں بے چینی ہوتی تھی، اور میری اپنی لائف میں بھی یہ چیز میں فیس کر چکی ہوں۔ تو یہ جو بے چینی ہمارے اندر ہوتی ہے نا، ہمیں سکون نہیں آتا اور ہم اس طرح کے ٹاپکس نکال کر دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کیسے بڑھائیں، دل میں یقین کیسے آئے، دعاؤں پر یقین کیسے بڑھے، ایسی چیزیں ہمیں ہمت دیتی ہے۔ تو ایکچوئل میں ہوتا کیا ہے کہ میں ہمیشہ آپ لوگ سے کہتی ہوں، اب چیزوں کو سیکھا ہے تو مجھے سمجھ میں آتی ہیں کہ اس وقت پہ ہماری روح کی اللہ پاک صفائی کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت پہ اتنا نہیں گھبرایا کریں کہ بہت زیادہ ہم نیگیٹو ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں دعائیں قبول ہوں گی یا نہیں ہوں گی، پتہ نہیں یہ سب کچھ میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے۔ آپ نے مایوس نہیں ہونا، آپ یہ چیز اس ٹائم پہ اپنے مائنڈ میں صرف ایک تھاٹ رکھا کریں، یہ جو میری بے چینی ہے یہ اللہ پاک میری صفائی کر رہے ہیں، میری روح کو صاف کر رہے ہیں، مجھے دوبارہ سے میرے اندر نور ڈال رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نور گندے دلوں میں تو نہیں آتا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہلے ہمیں تیار کرتے ہیں اپنے نور کے لیے۔ بچپن میں آپ لوگ نے دیکھا ہوگا ایک بچہ بالکل معصوم ہوتا ہے، اس سے کوئی غلطی کچھ نہیں ہوتا، اور دھیرے دھیرے جیسے وہ بڑا ہوتا جاتا ہے اس کے چہرہ بھی بدلتا جاتا ہے، اس کے ڈارک اسپاٹ بھی ہوں گے، اسے ایکنی پرابلم بھی ہوں گی، کیوں؟ اگر اس چیز پوائنٹ کو آپ سمجھیں، کیونکہ اس کے اندر جو ہے وہ گناہ بھر جاتے ہیں، اور جب گناہوں کا اثر ہماری روح پر ہوتا ہے تو وہ ہمارے اسکن پر، ہمارے فیس پر، ہماری ہر چیز میں دکھتا ہے۔
तो जब आपको बहुत ज़्यादा नमाज़ें पढ़ने के बाद, बहुत ज़्यादा ज़िक्र करने के बाद, बहुत ज़्यादा अल्लाह सुब्हान व तआला की तारीफ़ करने के बाद, दुआएं मांगने के बाद भी बेचैनी हो, तो इस बेचैनी से आपने घबराना नहीं है, मायूस नहीं होना है। आप अपने आप को मोटिवेट रखें और ये चीज़ अपने माइंड में रखें कि अल्लाह पाक ने हमारी रूह को साफ़ कर रहे हैं, अल्लाह पाक हमें तैयार कर रहे हैं हमारे मौजज़ों के लिए। क्योंकि जब आपकी रूह क्लीन हो जाएगी, जब आप बिल्कुल रेडी हो जाओगे, तभी तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने मौजज़े आपको अता करने। अभी आप मौजज़ों को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं हो और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बिना आजमाइश के, बिना सब्र के आप लोग को जो है वो आपकी दुआओं से नवाज देना है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जब आप जितना सब्र करेंगे, जितना आप कायम रहेंगे, सिर्फ सब्र ही नहीं, आपने कायम भी रहना है, आपने गुनाहों से भी मुसलसल बचना है, तब आप देखेंगे कि अल्लाह पाक जो है वो आपको अपनी मोहब्बत से भी नवाजेंगे, आपकी दुआएं भी कबूल होंगी और मौजज़े भी आपके ज़िंदगी में होंगे, जैसे कि इन सिस्टर की ज़िंदगी में हुए हैं। अब मैं आप लोग के साथ जो है इनकी मज़ीद जो सफ़र है कि ये दरूद पाक इन्होंने पढ़ना कैसे शुरू किया और दरूद पाक से इनको अल्लाह पाक ने क्या अता फ़रमाया और इनकी ज़िंदगी में किस तरह की तब्दीली आई, इतनी सख्त आजमाइश के बाद कि जब इनसे इनकी हर मोहब्बत वाली चीज़, जिनसे इन्हें बेइंतहा मोहब्बत थी और अल्लाह पाक ने उसे दूर कर दिया, उसके बाद इन सिस्टर को अल्लाह पाक ने कैसे मौजज़ों से नवाजा, वो मैं पार्ट 2 में आप लोग के साथ जो है इंशाल्लाह ज़िक्र करूँगी। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। मुझे और उम्मत मुस्लिमा को लास्ट में अपनी दुआओं में याद रखें।